बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को जेल से निकालने के लिए पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट पर दबाव डालने के लिए डोनाल्ड ट्रंप क्या करेगा, इस वक्त ये सवाल पाकिस्तान में सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद एक जानिब जहां अमेरिका में होने वाली तब्दीली और इसके मुमकिन असरात पर बात हो रही है, वहीं दुनिया के सबसे बड़े ठेकेदार अमेरिका की अमेरिका से बाहर पॉलिसी क्या होगी, इस पर भी तज्जियाकार सबसे ज्यादा बहस कर रहे हैं। इमरान खान के मामले में डोनाल्ड ट्रंप क्या करेगा, ये सवाल बहुत अहम है, लेकिन तज्जियाकार कहते हैं कि ट्रंप की पहली बैरून मुल्क तरजीह चीन होगा। अब जायजा लेते हैं कि इस वक्त ट्रंप की मुमकिना हिकमत अमली के हवाले से क्या कहा जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के साबिक नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जॉन बोल्टन ने अपनी किताब में एक वाकया लिखा। यह वाकया ट्रंप की सोच की अक्कासी करता है। जॉन बोल्टन लिखते हैं, अफगानिस्तान से मुताल्लिक मीटिंग हो रही थी और इनखिला के मौजू पर बातचीत जारी थी। CIA, पेंटागन अफगानिस्तान से फौरी वापसी के हक में नहीं थे, जबकि ट्रंप निकलने पर जोर दे रहे थे। इदारों के सरबराहान का कहना था कि अफगानिस्तान दोबारा दहशतगर्दों का मरकज बन जाएगा, जिस पर ट्रंप ने इदारों के सरबराहों से सवाल किया कि क्या वो अमेरिका के लिए खतरा बन सकेंगे और क्या वो 9/11 जैसी दूसरी कार्रवाई कर सकेंगे। तो उनका जवाब था कि वो अमेरिका के लिए दोबारा ऐसा खतरा नहीं बन सकते। उस पर उन्होंने ज़ल्मे खलीलजाद को मुखातिब करके जल्दी अफगानिस्तान से निकलने का प्लान तैयार करने को कहा। यहां याद रहे कि ज़ल्मे खलीलजाद वही है जिसने ट्वीट करके कहा कि ट्रंप के अमेरिका में इलेक्शन जीत जाने के बाद जनरल आसिम मुनीर इमरान खान को कैसे कैद रख सकेंगे, इसका क्या जवाब पेश कर सकेंगे कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के दोस्त इमरान खान को जेल में रखा हुआ है। ये मौका है कि इमरान खान को रिहा कर दिया जाए। 1951 में ज़ल्मे खलीलजाद अफगानिस्तान के शहर मज़ार शरीफ में पैदा हुए। उन्होंने अमेरिका के सफ़ीर के तौर पर इराक और अफगानिस्तान में खिदमात सरअंजाम दे रखी हैं। ये ज़ल्मे खलीलजाद जब ट्रंप का हुक्म सुनते हैं कि अफगानिस्तान से निकलने का प्लान तैयार किया जाए, तो फिर वो प्लान बनता है जिसके लिए ज़ल्मे खलीलजाद की सबसे ज्यादा मरकजी हैसियत थी। ट्रंप कहते हैं कि अगर दहशतगर्द दोबारा सर उठाते हैं तो अफगानिस्तान के पड़ोसी मुमालिक मसलन पाकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और चीन जाने और दहशतगर्द जाने। मैं क्यों अमरीकी टैक्स देने वाले शहरियों का पैसा अफगानिस्तान में लगा दूं। डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ नहीं सोचा कि उनकी इत्तेहादी हुकूमत का क्या होगा और अमरीका के इमेज पर क्या असर पड़ेगा। तज्जियाकार कहते हैं कि यह वाकया ट्रंप की जहनियत का पता देता है कि उनके लिए कोई भी मुल्क अहम नहीं सिवाय अमरीका के। ट्रंप वही कुछ करेंगे जिसमें उन्हें अमरीका का फायदा नजर आएगा। इसीलिए लगता यही है कि डोनाल्ड ट्रंप की पहली तरजीह इमिग्रेशन का मसला होगा। इंतखाबी मुहिम के दौरान भी ट्रंप ये आज़म जाहिर करते रहे कि गैर कानूनी तारिकीन वतन को निकालेंगे और सदारती मुकालमे में भी ट्रंप ने इस बात पर जोर दिया। यूं नए सदर के आने से एक तो अमेरिका में पनाह लेने का रुझान कम होगा और दूसरा वहां पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोगों का जीना मुहाल हो जाएगा। बैरूनी महाज पर उनकी तरजीह चीन है। ट्रंप चीन का रास्ता रोकने के लिए जो कुछ भी कर सकेंगे करेंगे। उन्होंने फलस्तीन में जंग खत्म करने की बात की है, लेकिन फलस्तीन के मामले में अमेरिका में रिपब्लिकन्स की हुकूमत हो या डेमोक्रेट्स की, खैर की तवक्को रखना बेवकूफ़ी है। ट्रंप सालिस बनने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन असल में ट्रंप का वजन इसराइल के पलड़े में होगा, ये बात कौन नहीं जानता। अपने पहले दौरे सदारत में डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सिफारत खाना यरूशलेम मुंतकिल करने का फैसला कर चुके थे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप का दामाद जैरेड कुशनर भी कट्टर सहयूनी है। ट्रंप ने यह भी बार बार ऐलान किया है कि वो यूक्रेन की जंग खत्म कराएंगे। अब इस जंग के खात्मे का तो कोई और तरीका मुमकिन नजर नहीं आता, लेकिन शायद वो यूक्रेन की मदद बंद कराएं, क्योंकि अपनी तकरीरों में वो ये भी कहते रहे कि अमरीकियों का पैसा वहां क्यों खर्च हो। एक और तब्दीली यूरोप के साथ ताल्लुकात में सर्द बहरी की भी आ सकती है। ट्रंप का ये ख्याल है
کہ نیٹو میں امریکہ کا پیسہ اور انسانی ریسورس زیادہ خرچ ہوتے ہیں اور یورپ مکمل حصہ نہیں ڈالتا۔ یوں وہ یورپ کو اپنا حصہ بڑھانے کا کہہ سکتے ہیں، نہیں تو پھر وہ بھی نیٹو کو توجہ نہیں دیں گے۔ ایران کے معاملے پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ سختی کریں گے اور اسرائیل کو ایران کی ایٹمی تنصیبات پر حملے کے لیے شہ دے سکتے ہیں۔ جہاں تک بات رہی پاکستان کی، تو امکان یہ ہے کہ نہ تو پاکستان کو لاڈلا بنائیں گے اور نہ دشمن، لیکن چین کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کے تناظر میں اپنے تعلقات کی سمت کا تعین کریں گے۔ ماضی میں بھی امریکہ کو پاکستان سے دلچسپی نہیں تھی، لیکن امریکی پاکستان کو افغانستان کی اینک لگا کر دیکھتے ہیں اور اب چین کی اینک لگا کر دیکھیں گے۔ اس معاملے میں وہ جو بائیڈن کے مقابلے میں زیادہ اگریسو ہو سکتے ہیں اور پاکستان کو یہ مشکل درپیش ہوگی کہ وہ چین اور امریکہ کے درمیان توازن کو کیسے برقرار رکھتے ہیں۔ ایک سوال جو اس وقت اور زیر بحث ہے وہ یہ کہ کیا عمران خان کی رہائی کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ دباؤ ڈالیں گے یا نہیں؟ تو بعض تجزیہ کاروں کا یہ کہنا ہے کہ بلا شبہ زلفی بخاری کا ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد کے ساتھ رابطہ ہے اور وہ ان کے ذریعے ڈونلڈ ٹرمپ کے کان میں بات ڈال سکتے ہیں۔ امریکہ میں موجود پاکستانی تارکین وطن زیادہ تر عمران خان کے حامی ہیں اور اکثریت نے ووٹ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو دیا ہے۔ وہ لوگ بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کر سکتے ہیں۔ یوں ڈونلڈ ٹرمپ حسب عادت اس سے متعلق ایک آدھ ٹویٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اسے دو طرفہ تعلقات کی پالیسی کا ایشو نہیں بنائیں گے اور نہ ہی اس سے متعلق پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کسی دباؤ میں آئے گی۔ یہ کچھ تجزیہ کاروں کی رائے ہے، جبکہ ایسے تجزیہ کار بھی موجود ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ ٹرمپ اقتدار میں آنے کے بعد عمران خان کے لیے پاکستان کی حکومت اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ دونوں کو براہ راست یا انڈائریکٹ پیغام دے سکتے ہیں۔ پیغام پاکستان براہ راست آ سکتا ہے یا یہ پیغام سعودی عرب اور UAE کے ذریعے آئے گا اور کہا جائے گا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کام کیا جائے۔ تجزیہ کاروں کا یہ کہنا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے براہ راست یا سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی مدد سے یہ کام کیا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا حکومت انکار نہیں کر سکے گی اور عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ عمران خان کے معاملے میں کوئی حکم دے گا تو پھر یقینی بنائے گا کہ اس حکم پر عمل درآمد ہو، ورنہ امریکہ IMF کا استعمال کر کے پاکستان کے لیے مشکلات کھڑی کر سکتا ہے اور پھر حکومت مجبور ہوگی کہ عمران خان کو کسی بھی حال میں رہا کیا جائے۔ اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان خود کیا سوچتے ہیں؟ عمران خان کا کہنا ہے کہ ان کی رہائی کے لیے پاکستان کے لوگوں کو سڑکوں پر آ کر فیصلہ کن کردار ادا کرنا ہوگا۔ وہ خود بھی نہیں چاہتے کہ ان کی رہائی کے لیے کوئی کردار امریکہ سے ادا کیا جائے۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے سیٹ اپ نے انہیں جیل میں رکھا ہے، یہ سیٹ اپ انہیں ملٹری عدالتوں میں بھیج سکتا ہے، لیکن وہ کسی بھی ڈیل کے لیے تیار نہیں ہیں۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، لیکن وہ کسی دباؤ کو خاطر میں نہیں لائیں گے اور اگر انہیں 100 برس بھی جیل میں رہنا پڑے تو وہ رہنے کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان نے پاکستانیوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان کی رہائی کے لیے سڑک پر آئیں اور فیصلہ کن مہم چلائیں اور پاکستان تحریک انصاف اسی مہم کے نقطۂ آغاز پر ثوابی میں بڑا جلسہ کر رہی ہے۔ کیا پاکستان تحریک انصاف یہاں سے آگے جا کر ایک ایسی مہم چلا سکے گی کہ جس کے نتیجے میں عمران خان کی رہائی کے لیے پاکستانی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈالا جا سکے؟ یہ سوال ابھی جواب طلب ہے، لیکن عمران خان کے چاہنے والے ایک بات زور و شور کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے جیل کاٹ کر اور مشکلات برداشت کر کے اگر کسی نے دکھایا ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان ہے۔